खूबसूरत आंखों वाली एपिसोड 2। मैं भैया भाभी से बात करूंगी तो यकीनन वह यही कहेंगे कि असफन के घर वाले रिश्ते की बात करने आ जाएं। वह शर्मिंदा था, इसलिए नजरें झुका ली। यकीनन लड़की के माँ बाप या घर वाले खानदान से जब बाहर रिश्ते करते हैं तो यह सब ज़रूरी होता है। वह सोच भरे अंदाज में उसे देखकर बोला तो हानिया भी चुप हो गई। शौहर के सो जाने के बाद वह चुपके से बाहर निकल आई। यह हरकत रूटीन्स के खिलाफ थी, क्योंकि जब मियाँ घर आ जाते तो वह मुकम्मल उनकी तरफ ध्यान देने लगती। उनके घर आने से पहले ही सारे काम खत्म करके वह तैयार हो जाती। उनकी पसंद का खाना दोपहर में ही बना कर रखा होता था। उसे उन औरतों से बड़ी चिढ़ थी जो शौहर के आने के इंतज़ार में रहती और शौहर को दिखाकर घर का काम करती, जैसे एहसान कर रही हो। हानिया, देखो, दरवाज़ा खोलो प्लीज़। अफरा ने दस्तक के जवाब में लगातार खामोशी से घबरा कर उसे पुकारा। भाभी प्लीज़, आप भैया के पास जाएं, उन्हें शक हो जाएगा। हानिया ने दरवाज़ा खोलकर कहा तो अफरा ने इत्मीनान का सांस लिया और उसे नरमी से दरवाजे से हटाकर अंदर दाखिल हो गई। मैं सख्त परेशान हूँ हानिया, मुझे इस सवाल की चुभन बर्दाश्त नहीं हो रही है जिसका जवाब तुमने मुकम्मल नहीं दिया अभी तक। अफरा सोफे पर बैठकर सवालिया अंदाज में उसे देखने लगी। तो वह वहीं भाभी के कदमों में पड़ी कालीन पर बैठ गई। बहुत सारी बातें आपसे करनी है भाभी, शायद आपको सुनने में ताव न रहे, लेकिन मैं अपनी रूह पर यह बोझ हटाना चाहती हूँ हर सूरत में। वह अफरा की गोद में सर रखे आगे की कहानी सुनाने लगी। वह बहुत अच्छा है लेकिन मजबूर है। उसके लहजे में मान था, मोहब्बत थी। वह मोहब्बत जो कभी औरत का हाथ पकड़कर कांटों पर चलने का हौसला बन जाती है तो कभी जख्म जख्म पांव पर तसल्ली का मरहम बनकर सफ़र के दर्द को कम कर देती है। मोहब्बत मंजिल की ख्वाहिश में मुसाफिर की दिल की सारे डर निकाल देती है और रास्ते के खर्च की परवाह नहीं करने देती। अच्छे लोग दूसरों की बेटियों को यूं रुस्वा नहीं करते। ये मोहब्बत नहीं, हवस है जो बेटियों को बगावत पर उकसाती हैं। अफरा ने ठहरे हुए लहजे में कहा, नहीं, वह हवस का पुजारी नहीं, वह तो मोहब्बत ही मोहब्बत है। आप उससे मिलेंगी तो आपको मेरी पसंद की दाद देंगी। हानिया के लहजे में फ़ख्र और मान था। काश तुम्हारी आंखों पर से मोहब्बत की ये पट्टी उतरे तो तुम हकीकत का असली चेहरा देख पाओ। कोई भी मर्द इतना कमज़ोर नहीं होता जितना वह जाहिर करता है, क्योंकि वह अच्छी तरह से जानता है कि आसान निशाना लड़की ही होती है। वह सब कर सकता था, ज़रा सी मुश्किल मिजाजी और जिद करनी पड़ती, लेकिन तुमने उसे आसान राह खुद दिखा दी, तो वह ये मुश्किल राह पे क्यों चलता। वह कुछ पल रुकने के बाद उसके उलझे चेहरे पर नज़र जमाए अपने अंदर उठते सवालों का जवाब ढूंढने की कोशिश में बोली, तुम मुझे ये बताओ कि जब तुमने इतना बड़ा फैसला अकेले कर लिया था तो मुझे बताने की नौबत क्यों आई है। हानिया ने पहली बार अपनी बड़ी भाभी का सपाट लहजा सुना था, वरना तो वह जब भी उनसे मिलती थी उनके लहजे में शहद हानिया के कानों में मिठास भर देता था। अब भुगतो अपने किए हुए इतने बड़े फैसले की सजा, हानिया ने पछतावे और अफसोस से सोचा। उसने हर मुमकिन कोशिश की अपने घर वालों को मनाने की, लेकिन उसकी माँ बहुत ज़िद्दी किस्म की औरत है। मुझे पूरा भरोसा और पूरा यकीन था कि आपको और भैया को अपनी पसंद बनाकर हम दोनों को एक करने की भरपूर कोशिश करेंगे, लेकिन हम दोनों अच्छी तरह से जानते थे कि अगर अकेले असफंद आपके पास रिश्ता मांगने आता तो आप लोग बिल्कुल एतबार के काबिल ना समझते। हम दोनों को यूं लगा कि जैसे एक बार जुदा हुए तो फिर कभी ना मिल पाएंगे। अफसोस कि ये तुम लोगों के खुद के पैदा हुए किए गए खतरे थे। वह हानिया की बात काटते हुए अफसोस से बोली तो हानिया सर झुका लिया। हानिया ने, हम दोनों ने यह फैसला कर लिया कि अब हमें मौत ही एक दूसरे से जुदा कर सकेगी। हमने दुनिया की किसी रुकावट के सामने हार मानकर रुकना नहीं है। अब क्या हुआ ऐसा कि तुम इस फैसले को बोझ समझने लगी। वह अपने सवाल का जवाब उसके उदास चेहरे पर लगातार खोज रही थी, जबकि वह उलझन की हालत में उंगलियां मरोड़े जा रही थी। मैंने तबीयत की खराबी पर कुछ दिन पहले टेस्ट कराया और प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आया है। हानिया की आवाज़ इतनी धीमी थी कि अफरा को अपने कानों पर पूरा जोर लगाकर सुनना पड़ा। ओह मेरे खुदा! अफरा की यह हालत सुनकर और ख़राब हो गई। उसने अपनी घबराहट पर काबू पाने की कोशिश में करीब रखी पानी की बोतल
سے منہ لگا لیا۔ بھابھی پلیز کچھ کریں، میں بہت ڈری ہوئی ہوں، مجھ سے یہ سب برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ اس کی فریاد سن کر افرا کا جی چاہا تھپڑ مار مار کر اس کا منہ لال کر دے۔ وہ غصے پر قابو پانے کی کوشش میں ناکام ہو چکی تھی۔ اللہ بیٹیاں دیتا ہے تو کاش تھوڑی سی عقل بھی دے دے ان کو، یوں گھر والوں کو بے عزت تو نہ کرایا کریں۔ اب کس کس کو نکاح نامہ دکھا کر اس بچے کو زائد ثابت کرو گی؟ دونوں رو رہی تھیں۔ افرا نے خود پر قابو پانے کے لیے واش روم میں جا کر منہ پر پانی کے چھینٹے مارے اور واپس آ کر اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ اب کیا کرو گی؟ وہ چپ تھی۔ وہ کیا کہتا ہے؟ افرا نے کچھ دیر بعد پوچھا تو ہانیہ کے چہرے پر پھیلا ٹھہرا سناٹا اور گہرا ہو گیا۔ وہ کھو گیا ہے بھابھی۔ وہ دونوں ہاتھ میں منہ چھپائے سسکنے لگی۔ کیا مطلب کھو گیا ہے؟ افرا نے حیرانی سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ نہ اس کا فون مل رہا ہے، نہ کوئی خیر خبر۔ وہ بھیگے لہجے میں بولی تو افرا نے صدمے کی حالت میں اسے دیکھا۔ تو اس کے کسی دوست یا گھر والوں سے معلوم کرو نا۔ بھابھی مجھے کچھ اور پتہ نہیں، بس میں یہ جانتی ہوں کہ وہ کس شہر میں رہتا ہے اور اس کے فون نمبر کے علاوہ کچھ بھی نہیں جانتی۔ میں اس کے جو دوست نکاح میں شامل تھے وہ میرے لیے بالکل اجنبی تھے۔ وہ اپنی بے وقوفی کا اقرار کر رہی تھی۔ پہلے کبھی اس نے اس طرح کیا ہے؟ مطلب اچانک کانٹیکٹ بند کر دینا؟ وہ تیزی سے نہیں میں سر ہلانے لگی۔ کتنے دن ہو گئے اسے کانٹیکٹ کیے ہوئے؟ آج پورے 20 دن ہو گئے ہیں۔ وہ میری اس سے کوئی بات نہیں ہوئی اور نہ کوئی کال آئی ہے۔ کتنے دنوں کے بعد تم لوگوں کی باتیں ہوا کرتی تھیں؟ دن میں 20 بار کبھی کبھی۔ اس کی بات سن کر افرا نے اپنی بے خبری کا بہت افسوس ہوا۔ وہ تو اسے فون پر بزی دیکھ کر یہ سمجھتی تھی کہ سہیلیوں کے ساتھ اسٹڈی ڈسکس کر رہی ہے۔ اب کیا سوچا ہے آگے کیا ہوگا؟ بھابھی کے اس سوال پر وہ ایک بار پھر بکھر سی گئی۔ مجھ میں اگر سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہوتی تو میں اتنے بڑے فیصلے یوں جلد بازی میں کبھی نہ کرتی۔ وہ اقرار کر رہی تھی مگر اب کیا فائدہ؟ افرا افسوس سے اسے دیکھنے لگی۔ الجھے بال، سوجی ہوئی آنکھیں، پیلا چہرہ، پھیلے ڈر کے سائے اور جھکا ہوا سر، گالوں پر سوکھے ہوئے آنسو کے نشان۔ تمہارا کیا خیال ہے وہ کیوں اس طرح گم ہو گیا؟ وہ جواب میں خالی خالی آنکھوں سے اسے دیکھے گئی۔ مجھے اس سوال کا جواب اچھی طرح سے معلوم ہے، لیکن میں پھر بھی تمہاری زبان سے سننا چاہ رہی ہوں۔ لیکن میں جانتی ہوں کہ تم کچھ بھی کہنے کے قابل نہیں ہو، کیونکہ جو بات سامنے نظر آ رہی ہے اسے تم کسی بھی صورت میں ماننے کو تیار نہیں ہو سکتی۔ کیا تمہیں سامنے کی یہ حقیقت نظر نہیں آ رہی؟ وہ لڑکا تمہیں بیچ مزدار میں اکیلا چھوڑ کر خود غرضی کی کشتی پکڑے بھاگا ہوا ہے۔ وہ سر جھکائے بیٹھی اپنے انگوٹھوں کا ناخن کرید رہی تھی۔ تم نے اسے ڈھونڈنے کی کوشش تو کی ہوگی؟ اس سوال پر ہانیہ نے نہیں میں سے ہلا کر کہا۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، میں کہاں ڈھونڈوں اسے؟ مجھے تو خود اپنی ذات کا سرا گم ہو گیا ہے۔ میں خود کو کھو چکی ہوں، کسی اور کو کیا ڈھونڈ پاؤں گی؟ اب افرا کو اپنی اس بے وقوف سی حد تک معصوم سی نند پر غصے کی جگہ ترس آنے لگا تھا۔ تم نے جو کرنا تھا وہ تو کر لیا، اب تمہاری یوں پریشان ہونے اور رونے دھونے سے کچھ نہیں ہو سکتا۔ میں کل تمہارے ساتھ یونیورسٹی جا کے اس کے بارے میں معلومات کرتی ہوں، انشاءاللہ وہاں سے اس کے گھر کا ایڈریس مل جائے گا، پھر کوئی صورت نکالتی ہوں اس سے ملنے کی۔ جانے وہ خود کو تسلی دے رہی تھی یا اس کو۔ بھابھی پلیز بھیا کو اس معاملے میں کی ذرا سے بھی بھنک نہیں ملنی چاہیے۔ میں جانتی ہوں ان کو کتنا صدمہ ہوگا، وہ مجھ سے نفرت کرنے لگیں گے اور یہ بات میری برداشت سے باہر ہوگی۔ وہ اس سے منت کر رہی تھی۔ افرا نے پل بھر کے لیے اس کے مرجھائے ہوئے چہرے پر نظر ڈالی اور بنا یہ پوچھے اٹھنے لگی کہ جس وقت تم یہ فیصلہ کر رہی تھی اس وقت بھائی کا خیال کیوں نہیں آیا؟ بھابھی ہم نے تو یہ سوچا تھا کہ آپ اس مدت میں اسفند اپنی ماں کو منا کر آپ دونوں کے پاس رشتے کی بات کرنے لے آئے گا، یہ کسی کو خبر بھی نہیں ہوگی۔ اور ہانیہ نے اس کا سوال اس کے چہرے پر پڑ لیا تھا، اس لیے وہ جلدی سے صفائی دینے لگی۔ یہی اور تو ہے جو ہمارے لیے تقدیر کا فیصلہ ہوتا ہے، جسے ہم بے خبر ہوتے ہیں، اور پھر اپنے فیصلوں کے الٹ حالات دیکھ کر ہمیں اس کے ہونے کا احساس بھی ہوتا ہے۔ میں تو بس 20 دنوں میں 1000 بار سجدے میں جھک کر اللہ سے معافی مانگ چکی ہوں۔ کیا وہ میری توبہ قبول نہیں کرے گا بھابھی؟ کیا میرا گناہ اتنا بڑا ہے کہ میں ہر لمحہ اس کی سزا پاتی رہوں؟ وہ پاس بیٹھی افرا کی گود میں سر چھپا کر سسکنے لگی، جبکہ وہ اس کے بالوں میں نرمی سے انگلیاں پھیرتے ہوئے اسے تسلی دے رہی تھی۔ اس کے علاوہ وہ اور کر بھی کیا سکتی تھی؟ افرا سوچوں کے بھنور میں ڈوبتی ابھرتی امید اور ناامیدی کے کھیل کا حصہ بنی ہوئی تھی۔ کیا؟ افرا نے اس بوڑھی عورت کی بات سن کر ایک دم سے کھلے دروازے کا پٹ تھام لیا۔ اس کا سر گھوم رہا تھا اور رنگت بالکل زرد پیلی پڑ گئی تھی۔ سامنے کھڑی دکھیاری عورت کی نظر شاید بہت کمزور تھی اور اب تو آنسوؤں
کی دیوار نے اور زیادہ فیصلے پیدا کر دیے تھے، اس لیے وہ اس کی حالت سے بے خبر رہی۔ اندر آ جاؤ بیٹی، یوں دروازے میں کھڑے ہو کر بات کرنا مناسب نہیں، وہ اس سے کہہ کر واپس ہو گئی کہ یقیناً وہ پیچھے آئے گی، لیکن افرا کے قدم تو من بھرگے ہو چکے تھے۔ وہ باوجود کوشش کے کھلے دروازے سے اندر نہ جا سکی۔ باجی، آپ بھیا کی کلاس فیلو ہیں، رہ چکی ہیں شاید۔ وہ 17-18 سال کی لڑکی ماں کے کہنے پر اسے اندر بلانے آئی تھی۔ آپ اندر آ جائیں، یقیناً یہ خبر آپ کے لیے بھی شوقی ہوگی۔ آپ نے تو ان کے ساتھ پڑھا ہوگا، ایک یونیورسٹی میں وقت گزارا ہوگا۔ ان کے بارے میں کوئی اجنبی بھی سنتا ہے تو ہمارے دکھ پر تڑپ اٹھتا ہے۔ ہمارا تو ایک ہی آسرا تھا، وہ بھی چھن گیا۔ اس کی آنکھوں کا پانی شاید ختم ہو گیا تھا، اس لیے اس کی آنکھیں بالکل سوکھی تھیں، لیکن چہرے پر رونا لکھا تھا جس سے ہر کوئی نہیں پڑھ سکتا تھا۔ میرا نام روبی ہے۔ وہ اسے ہاتھ سے پکڑ کر اندر لے گئی۔ امی دیکھیں باجی کے ہاتھ کیسے ٹھنڈے ہو رہے ہیں۔ بھیا کی موت پر شاید انہیں بھی یقین نہیں آ رہا۔ ماں نے بجھی بجھی آنکھوں سے اس کے چہرے پر جیسے کچھ تلاشنے کی کوشش کی۔ تم ہانیہ تو نہیں ہو؟ ان کے عجیب سے انداز پر افرا کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ ایک دم سے اس نے نہیں میں سر ہلا دیا۔ وہ بہت منت کرتا رہا مجھے منانے کے لیے، میرے پیروں میں بیٹھ گیا، رو رو کر کہتا، اماں اس وقت آپ کے پیروں سے نہیں اٹھوں گا جب تک آپ ہاں نہیں کرتی۔ لیکن میں نے اس کی ایک نہ سنی۔ کیا کرتی، بیٹیوں کی ماں ہوں، ان کی فکر کرنے کے لیے ان کا باپ نہیں تھا، اور باپ جیسا بھائی شادی کر کے اپنی زندگی میں مست ہو جاتا، بہنوں کو کس نے پوچھنا تھا۔ یہی ڈر میرے دل میں بیٹھ چکا تھا، اور میں نے اس کی ہر بات کے جواب میں ایک نہ ہی اسے دی۔ میں مرتا نہیں تو اور کیا کرتا۔ وہ بہت پچھتاوے کے احساس تلے دبی ہوئی تھی۔ کیسے ہوا یہ سب؟ اسے اپنی پھنسی ہوئی آواز اجنبی سی لگی۔ اماں اور بھیا کی لڑائی ہوئی تھی اس دن۔ بھیا کہہ رہے تھے اماں ان سے صرف رشتے کی بات کر لیں، شادی میں بہنوں کی شادیوں کی بات کروں گا۔ لیکن اس دن اماں کا بی پی بہت زیادہ تھا، بی پی کی گولیاں ختم ہو چکی تھی، اور اماں خوب شور مچا رہی تھی، انہیں لعنت ملامت کر رہی تھی کہ اچانک وہ اٹھے اور تیزی سے باہر نکلنے لگے۔ میں بھی اسی تیزی سے ان کے پیچھے گئی اور پوچھا، بھیا کہاں جا رہے ہیں اس وقت؟ انہوں نے مڑ کر میری طرف دیکھا اور ان کی نظروں نے جیسے مجھے ان کی دلی حالات بتا دی۔ نہیں بھیا، مایوس نہیں ہونا، سب ٹھیک ہو جائے گا، بس تھوڑا سا انتظار کریں آپ دونوں، وہ روتے ہوئے بتا رہی تھی، اور افرا حیران پریشان سی سب سن رہی تھی۔ بھیا نے دروازے کی کنڈی کھولتے ہوئے ایک الوداعی حسرت بھری نظر صحن میں بیٹھے سبھی لوگوں پر ڈالی اور دھیرے سے کہا کہ کاش میں مر جاؤں۔ میں نے پیچھے سے ان کی شرٹ کا دامن پکڑ لیا۔ بھیا، ہم سب آپ کا آسرا، اللہ کے بعد آپ ہی تو ہیں۔ ایسی باتیں کرتے ہوئے ماں بہنوں کا خیال کیوں نہیں آتا آپ کو؟ میں آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گی۔ وہ نرمی سے دامن چھڑاتے ہوئے آخری الفاظ بول گئے۔ وہ یہ تھے، اماں کی گولیاں ختم ہیں، وہ میں لے کر آتا ہوں، فکر نہ کر، تیرا بھائی اتنی جلدی نہیں مرے گا۔ پھر کیا ہوا تھا؟ خاموشی کو توڑتے ہوئے افرا نے پوچھا۔ جب ہم اسپتال پہنچے تو وہ آخری سانس لے رہے تھے، خون میں لت پت درد سے تڑپتا میرا گبرو جوان بھائی اتنا بے بس تھا کہ اپنی روشن آنکھوں کی پلکیں بھی نہیں اٹھا پا رہا تھا۔ اماں تو باہر گر کر بے ہوش ہو چکی تھی، میں ہی ہمت والی ہوں ان سب میں۔ انہوں نے میری لگاتار پکار پر آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، اور خون بھرے چہرے پر جھکے میرے چہرے نے ان کی سرگوشی کی گرمی محسوس کرتے ہوئے کان کا پورا زور لگا لیا کہ وہ آخری لفظ کیا بولتے ہیں۔ ڈاکٹر نے کہہ دیا تھا کہ مریض کے آخری لمحات ہیں۔ یہ پل بہت قیمتی تھے، میں جان چکی تھی۔ میں نے بڑے حوصلے سے انہیں کلمہ پڑھایا، اور ہمیشہ کی خاموشی سے پہلے کی ہچکی میں انہوں نے ہانیہ کا نام لیا۔ وہ شاید کوئی پیغام دینا چاہتے تھے یا ان کے بارے میں کچھ بتانا چاہتے تھے، لیکن وقت ختم تھا۔ ایک پل، ایک لمحہ نہ ملا انہیں کہ وہ بات مکمل کرتے، بس یہ کہا، ہانیہ میری، اور خاموش ہو گئے۔ کچے صحن میں جامن کا بڑا سا پیڑ سر جھکائے کھڑا تھا۔ صرف اس پیڑ پر بیٹھے پرندوں کی آواز سنائی دے رہی تھی، یا کبھی ہوا کے تیز جھونکے سے لرزتے پتوں کی ہلکی سی سرسراہٹ محسوس ہوتی، باقی سارے تو چپ تھے۔ آنسوؤں کے گرنے کی آواز اگر سنائی دیتی تو شاید اس گھر کے صحن سے اٹھتا شور برداشت سے باہر ہو جاتا۔ افرا نے آنسوؤں کی جھڑی کو بہنے دیا۔ اسے ابھی تو اس گھر کے لوگوں کے بے آسرا ہونے کا دکھ رلا رہا تھا، لیکن اندر کہیں نہ کہیں اس لڑکی اور اس کی کوکھ میں پلنے والے بچے کا دکھ بھی اس کے دل کو کچوکے لگانے لگا تھا۔ میں ابھی تک نہیں جان پائی کہ انہیں ہوا کیا تھا، وہ خود پر قابو پا کر پوچھ رہی تھی۔ روبی چائے کی پیالی ان کے سامنے رکھ چکی تھی، اور اب چائے کی پیالی سے اٹھتے ہوئے دھوئیں پر نظریں جمائے وہ الفاظ جمع کر رہی تھی جن سے کم
तकलीफ दे अंदाज में वह सब कुछ बता सकती। वह डाकू पकड़े गए हैं। उनके बयान भी अजीब हैं। कहते हैं जब हमने उस लड़के को रोका तो वह खामोशी से रुक गया, यूं कि जैसे इंतजार में हो ऐसे किसी हादसे का। उनके बयान के मुताबिक उनके हाथ में फ़ोन भी नहीं था। वह फ़ोन घर छोड़ गए थे और जब उनकी जेब की तलाशी ली जाने लगी तो उन्होंने हाथापाई शुरू कर दी, जिसमें हमें यकीन हो गया कि उनकी जेब में कुछ कीमती चीज़, नगद रकम या सोने की कीमती चैन वगैरह ज़रूर होगी, जिसको बचाने के लिए वह जान की बाजी लगाने को तैयार थे। वह फायर किए बगैर उन्हें हरा नहीं सकते थे। गोली चलाने के बाद जब वे बेबस होकर गिरे तो तब भैया की जेब की तलाशी ली और उनकी जेब से बरामद हुई अम्मा की बीपी की गोली और कुछ नींद की गोलियां। इसके अलावा 500 रुपए का तुड़ा मुड़ा सा नोट। उन्होंने कोई खुफिया जेब ढूंढने की बहुत कोशिश की, लेकिन उनके फाड़े गए बटुए की एक खुफिया जेब से एक लड़की की तस्वीर मिली जिस पर हानिया लिखा हुआ था। डाकू यह सब कुछ वहीं फेंक कर भागे, लेकिन उनमें से एक का फोन वहीं गिर गया, जिसकी मदद से पुलिस को उन तक पहुंचने में मदद मिली और वह जल्द भी पकड़े गए। लेकिन भैया तो वापस ना आए। अफरा के कानों में तो रूबी की जबान से निकला एक जुमला ही गूंज रहा था। एक लड़की की तस्वीर निकली जिस पर हानिया लिखा था। उफ मेरे खुदाया, कितने बदकिस्मत है दोनों। और फिर कैसा नसीब है उस बच्चे का जिसके बाप को यह खबर भी ना मिल सकी कि वह बाप बनने वाला है। वह गुमसुम सी बैठी घर के सहन में हर जगह मौजूद उदासी को देखी जा रही थी। क्या आप हमें हानिया के बारे में कुछ बता सकती हैं? और आपका नाम क्या है? असफंद की बहन के इस सवाल पर उसे परेशान कर दिया। मैं तो जुर्म और पछतावे के एहसास तले दबी हुई हूँ। बेटे की खातिर उस लड़की को कबूल करने ना करने का अफसोस हर पल हर लम्हा मेरी रूह को तड़पाता है। माँ के झुर्रियों भरे चेहरे और बुझी हुई आंखों में झलकता पछतावे का एहसास दुख के साथ मिलकर उन्हें जल्दी ही मार देने वाला था। अगर इन्हें कुछ हो जाए तो इन लड़कियों का क्या बनेगा? अफरा ने फैसला कर लिया था और उन्हें और ज्यादा शर्मिंदा नहीं करेगी। पछतावे के जानलेवा एहसास से उन्हें छुटकारा दिलाने के लिए अपनी पूरी कोशिश करेगी। एक नई कई जिंदगियों का सवाल था। जो गया सो गया, वो तो वापस नहीं आ सकता। जो जिंदा है उनके लिए जिंदगी मौत से बदतर नहीं होनी चाहिए। नहीं आंटी, आपका फैसला ठीक था। बस असफंद की किस्मत अच्छी नहीं थी, इसलिए बहाना बन गया। हानिया हमारी क्लास फेलो थी, लेकिन बहुत तेज और आज़ाद ख्याल की लड़की थी। वह कभी असफंद से शादी ना करती, क्योंकि उसके ख्वाब का शहजादा कोई अमीर इंसान था जो उसे दौलत के साथ साथ आज़ाद जिंदगी भी गुजारने देता। उसे पाबंदियां किसी भी तरह कबूल नहीं थी। असफंद को तो वो यूं ही बेवकूफ़ बना रही थी, क्योंकि वह उसे पसंद करता था। उसने नेक मकसद के लिए बोले गए ये झूठ का रिएक्शन उसकी माँ के चेहरे पर देखा। वह अब रंग बदलने लगे थे। देख लो, मैं कहती थी ना कि मेरे अंदर से कोई आवाज़ सुनाई देती है कि असफंद के लायक नहीं है वह लड़की। वह बेटियों की तरफ ताइदी नज़रों से देखने लगी। क्या मैं यह सब उन्हें ना बताकर जासूसी तो नहीं कर रही? हानिया उनके बेटे की बेवा है और बेवा की कोख में बच्चा। वह परेशानी की हालत में उलझी हुई थी। बेटा, तुम खुद इंसाफ करो। बड़ी मुश्किल से तमाम पेंशन के पैसों से घर का खर्चा चलाती हूँ। मेरी यतीम बच्चियाँ ट्यूशन पढ़ाकर अपनी पढ़ाई जारी रखे हुए हैं। हर महीने बहुत सारा कर्ज दुकान वाले का चढ़ जाता है। सफ़ेद पोशी का भरम रखना मुश्किल हो रहा है। ऐसे हालात में एक और आदमी का इजाफा हो जाता। असफंद को नौकरी मिल जाती तो जवान बहनों के जहेज की कोई फिक्र करता? शादी कैसे कर लेता? जबकि उनकी आवाज़ गले में फंदा बनकर फंस गई। अफरा को अपना फैसला सही लगा। वह सोचकर उसने अपने अंदर उठते शर्मिंदगी के तूफान पर काबू पाने की कोशिश की। इस घर में रहने वालों पर एक्स्ट्रा बोझ के सिवा कुछ नहीं बन सकता हानिया और उसके होने वाले बच्चे का। क्या आप हमें हानिया की तस्वीर दिखा सकती हैं? वह यकीनन इतनी प्यारी होगी कि तभी भैया उनके दीवाने हो गए थे। मेरे भैया बड़े अच्छे किरदार वाले इंसान थे। बहनों के दिल में तो वैसे ही भाइयों का मुकाम हीरोज का हासिल होता है। इधर तो इकलौता सहारा भी वही था। अफरा ने कुछ सोचते हुए मोबाइल फोन निकाला और हानिया की 2-3 तस्वीरें उन्हें दिखाने लगी। वह सब तस्वीरें देख रही थी और अफरा घर का जायजा ले रही थी। 2 कमरे का छोटा सा घर था, जिसके शहन में एक तरफ चारपाइयाँ और दूसरे तरफ मेज और कुर्सियां पड़ी थी।
पुराने तरीके की प्लास्टिक से बुनी गई कुर्सी का रंग बहुत खराब हो रहा था। इसी तरह चारपाई पर डाली गई चादर भी धुल धुल कर बिल्कुल पुरानी लग रही थी। या खुदा मुझे इन इम्तिहान में कामयाबी बख्श देना। उसने दिल की गहराइयों से दुआ मांगी। यह तो बहुत प्यारी गोरी चिट्ठी और हसीन आंखों वाली है। उसने देखा सभी अफसोस से एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। उनकी आंखों में हसरत भी टपक रही थी कि काश वह उनके भाई की दुल्हन बन सकती। खूबी तो असल में किरदार की होती है। देर तक रहने वाला किरदार का हुस्न ही हो सकता है। अफरा ने जल्दी से सफाई दी। मैं अब चलती हूँ, मुझे बहुत दूर जाना है। उसने अब मोबाइल फ़ोन में टाइम देखकर कुछ सोचते हुए इजाज़त चाही तो वह सभी खड़ी हो गई। अम्मा ने घुटनों को पकड़कर दोबारा चरपाई पर गिरने वाले अंदाज में बैठते हुए उदास नज़रों से उसे देखकर कहा, एक बात पूछूं बेटी। वह उनके साथ ज़्यादा बात नहीं करना चाह रही थी कि कहीं उनकी तजुर्बेकार नज़रें झूठ का कोई सिरा पकड़ न ले, इसलिए नज़रें झुकाए सर हाँ में हिला दिया। तुम दूसरे शहर से इतना लंबा सफ़र करके यहाँ क्यों आई हो? उनका अंदाज शक से भरा था। अम्मा जी, मेरा कोई सगा भाई नहीं है और यह कमी बड़ी शिद्दत से महसूस होती है, लेकिन यूनिवर्सिटी में असफन ने मेरा भाई बनकर यह कमी पूरी कर दी थी। उसने मुझे बहन कहा नहीं, समझा भी था। बहुत दिनों से उसका फ़ोन बंद आ रहा था, तभी मुझे परेशानी हुई, लेकिन कांटेक्ट का कोई ज़रिया ना था। शौहर बहुत बिजी आदमी है, इसलिए चुप रही। लेकिन इत्तेफाक से खाला की बेटी अपने ससुराल शिफ्ट हो गई है, जो इसी शहर में है। मेरी खाला जात बहन पहले हमारे करीब ही रहती थी। बाजी को खुदा ने शादी के बाद 10 साल बाद बेटा दिया है, तो उन्होंने बच्चे के अकीके में सारे खानदान को दावत दे रखी है। मैं भी अपनी फैमिली के साथ यहाँ आई हूँ और अपने भाई की खैर खबर लेने के लिए एक सहेली से मिलने का बहाना करके आई हूँ। लेकिन क्या खबर थी कि वह सर झुकाकर अफसोस से बोली तो वह खुद पर हैरान होने लगी कि वह कैसे इतने सारे झूठ बोल रही है। बेटा, कोई बच्चा है तुम्हारा? अम्मा ने रिवायती सा सवाल किया तो वह उदासी की एक लहर में डूबते उभरते हसरत से अपने हाथ की लकीरों को देखने लगी। शायद यह सुख मेरे नसीब में नहीं लिखा गया, या शायद मेरी दुआएं भी खालिस नहीं हैं। वह उनके सामने झुकी और अफरा को गले लगा लिया। अफरा को उनके लम्स से अजीब सा सुकून मिला। उसे अपनी मरी हुई माँ की गोद याद आ गई। वह नर्म मुलायम सा खुशबू भरा लम्स, वही एहसास जो उसकी गोद में उसे बहुत बहादुर बना देता था। उसने इस वक्त हिम्मत और बहादुरी की ज़रूरत भी थी। वह उनसे मिलकर निकलने ही लगी थी कि जाते जाते एकदम कुछ सोचकर पलटी। वह सबको सवालिया अंदाज में देख रही थी। उसने गैर महसूस अंदाज में पर्स में हाथ मारकर नोटों की गिनती की और मुतमईन होकर कुछ पैसे निकाले। अम्मा जी, सच कहूँ तो ये पैसे लौटाना असल मकसद था। उसने नोट अम्मा की गोद में रखते हुए सफाई दी। असल में एक बार अचानक यूनिवर्सिटी में पैसे की ज़रूरत पड़ गई थी, तभी असफन भाई ने ये पैसे दिए थे। अब इस अमानत के हकदार आप हैं, सो ये रख लें। बूढ़ी औरत के साथ उनकी बेटियों की आंखों में भी इस अंदाज से भीग गईं। बूढ़ी औरत और उनकी साथ उनकी बेटियों की आंखें भी इस अंदाज से भीग गई, लेकिन वह सब यह नई नमी एक दूसरे से छुपाते हुए एक ही बात सोच रहे थे। यूनिवर्सिटी की पढ़ाई के दौरान असफन के पास कभी फालतू पैसे नहीं हुआ करते थे कि वह किसी की मदद कर सकता। जीती रहो बेटी, और खुदा दिल की हर मुराद पूरी करे। बहनें दरवाजे तक उसके साथ आईं। अगर मैं कुछ इस एड्रेस पर भेजा करूं तो बुरा ना मानना प्लीज़। असफन भाई के रिश्ते से तो हम सब बहनें हुई ना। वह हाँ में सिर हिलाकर उसने बारी बारी लिपट रही थी। वह हाँ में सिर हिलाकर उससे बारी बारी लिपट रही थी। अम्मा ने आपने अम्मा का एहसास जुर्म कम करने के लिए सब कहा किया है ना? रूबी के सवाल ने उसे मुड़ने पर मजबूर कर दिया। जाने वाला तो चला गया, लेकिन साहिबान छीनने के बाद वाली तेज धूप जो इंसान को मोम की तरह पिघला देती है, उससे अम्मा के आंचल ने अपने आप को बचा रखा है। अब आप माँ का बहुत ख्याल रखा करो। तुम बहनों का इकलौता सहारा इस दुनिया में है। अब वह अपनी मरी हुई माँ को याद करते हुए एकदम से पलकों पर उतरते अपने आंसू छुपाने की कोशिश में तेजी से खुले दरवाजे की चौखट पार कर गई। जाते जाते वह रूबी को अपना नंबर देना नहीं भूली थी। अलग सी हमदर्दी और मोहब्बत वह इस खानदान के लिए अपने दिल में महसूस कर रही थी। सारा रास्ता
عجیب سی بے قلی اس کے روم روم میں چھپ کر بیٹھی رہی۔ گاڑی کی سیٹ سے اپنا دکھتا سر ٹکائے وہ آنکھیں بند کر کے تھوڑا سا سکون حاصل کرنا چاہتی تھی، لیکن آنکھوں کے سامنے ہانیہ کا ستا ہوا چہرہ سامنے آ گیا۔